कहना आपने देख लिया, चेक कर लिया? कि नहीं चेक किया तभी तो हम आपसे बात कर रहे हैं, या आप खुद तो चेक कीजिए पहले, आपने क्या भेजा, आपने सुना ये क्या है ये? कहा सर मैंने चेक करके भेजा। कहना फिर सुनिए। उन्होंने बहर रोके अंदाज में कहा और बंद कर दिया फ़ोन। मोबाइल वापस आया, वो सुना। अब ये हक्का बक्का परेशान, टेंशन में आ गए, फुल टेंशन में, क्योंकि इन्होंने तो रिकॉर्ड किया था और रिकॉर्ड करने को चेक किया था, बिल्कुल सही था। वापस जब आया तो वो जब उसने चेक किया तो पता लगा इनके वॉइस रिकॉर्डिंग के साथ साथ किसी और की भी रिकॉर्डिंग चलती रही, यानी जो डायलॉग वो कह रहे थे वही डायलॉग कोई और साहब भी कह रहे थे, और वो आवाज़ थी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोफेसर शमसुल हसन एक मरतबा फिर आपके खिदमत में जिन सीरीज़ में एक नई किस्त के साथ हाजिर है। ये जो साहब जिन्होंने मुझे अपनी जो आपबीती भेजी है, वो एक लखनऊ के एक साहब थे। ये दरअसल आरजे से बड़े मुतासिर थे, आरजे बनना चाहते थे। बचपन से इनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि वो एक ज़बरदस्त किस्म के आरजे बने और अपने इलाके में ही वो काम करें, शौक़ था उनको। बचपन से वो जनाब अली वो गले में वो हेडफोन लगा के कानों पे, और जनाब अली वो प्रैक्टिस किया करते थे। सारे घर वाले उनको मजाक उड़ाते थे कि भाई क्या पागलों की तरह घूमते रहते हो। अच्छा, फिर वो जब थोड़ा सा सुध-बुध हुई और जनाब कुछ पैसे ऐसे भी हाथ में रहने लगे, तो उन्होंने जनाब अली कैमरा शैमरा जो भी होता था वो लेके थोड़ा बहुत रिकॉर्डिंग भी करते थे, और अपने ख़र्चों में से पैसे निकाल किस तरीके से बहरहाल अपने मामलात उन्हें गुज़ार करते थे। टीनेजर एज में ही इनको एक ऑफ़र आ गई स्टूडियो से जनाब कि आप आइए हमारे पास और इंटरव्यू दीजिए। वो क्योंकि काफ़ी मशहूर भी हो गए थे इलाके में, उनके इलाके से किसी न किसी खबर मुख्तलिफ़ जगह से होती हुई वो स्टूडियो तक पहुँच गई। उनको आरजे की ज़रूरत भी थी और न्यू टैलेंट उनको चाहिए था। उन्होंने इनको बुलवा लिया। जब इनको बुलवाया तो इनका हाल देखा, खूबसूरत भी थे जैसी इनकी रिक्वायरमेंट थी, आवाज़ वगैरह भी अच्छी थी इनकी। अब जनाब इनके जब टेस्ट वगैरह लिया, इंटरव्यू वगैरह लिया, ये पास हो गए, बड़े खुश। वो भी मतलब उन्होंने कहा कि ठीक है, अब आप एक आखिरी मरहला जो है आपको करना होगा, वो ये कि आपको अपना टेस्टिंग वीडियो होती है जो वॉइस रिकॉर्ड करके आप मुझे भेज दीजिए, ताकि अपने में जो हमारे सीनियर्स हैं उनको सुना सकूं। मैं देखेंगे ओके हुआ तो हम आपको ज़रूर कॉल करेंगे। सिर्फ वॉइस रिकॉर्ड मैसेज के तौर पे उनको मिलना था कि जनाब ये रिकॉर्ड है और इनका जो टेस्टिंग वीडियो है वो ये जनाब, अब आप देख लीजिए। तो अब जनाब इनका बजट जो था, ज़ाहिर बात है ये खुद ही सब कुछ करते थे, बचपन से शौक़ था जो कि जमा करते रहे थोड़ा। अब जिनके पास जो बजट था उसका इस कदर बड़ा बजट नहीं था कि वो बहुत अच्छे स्टूडियो में ये रिकॉर्ड करते। तो चुनाचे उन्होंने क्या किया, घर जाते ही गूगल खोला और जनाब खूब जितने भी स्टूडियोज़ थे जहाँ पर वो रिकॉर्ड करके अपना जो भी है वॉइस रिकॉर्ड वो कर सकते थे रिकॉर्डिंग, लेकिन उनके बजट में कोई भी किसी भी किस्म का स्टूडियो ना वो उनके बजट में नहीं आ रहा था। मदद वो लेना पसंद नहीं करते किसी से, इसलिए चाहते थे कि मैं खुद ही अपने पॉकेट मनी से ये करूं। बहरहाल किसी न किसी तरीके से एक जो सा वो गूगल में उनका एक स्टूडियो जो लखनऊ के एक शहर जो थोड़ा शहर से बिल्कुल मुज़ाफ़ाती इलाके में था, वहाँ पर एक जनाब अली स्टूडियो था। ज़रा उनके घर से काफ़ी दूर था वो जनाब अली उनको उनके बजट में आ गया। इन्होंने फ़ोन किया, वहाँ से जो आवाज़ आई तो इन्होंने बताया कि ऐसे मैं एक रिकॉर्ड करना चाहता हूँ, आपके स्टूडियो में आना चाहता हूँ, तो आप गाइडलाइन मुझे दीजिएगा कि मैं कहाँ से किस तरह पहुँचूँ। एक साहब जो बात कर रहे थे पहले तो बड़े मिठास भरे लहजे में हंसे और खुश अखलाक़ी से कह लेंगे जनाब आप टेंशन नहीं लें, आपका काम हो जाएगा, आप तशरीफ़ ले आइए। उन्होंने बड़े प्यार मोहब्बत से एड्रेस लोकेशन वगैरह गाइड कर दी। अब जनाब मेरी जब ये लोकेशन वगैरह इनके जहन में बैठ गई तो ये जनाब सारा दिन अपने वो मुख्तलिफ़ मैसेजेस वगैरह जो वो देना चाहते थे टेस्टिंग के तौर पे, वो उन्होंने सारा दिन बैठ के बनाए, स्क्रिप्ट बनाए, काफ़ी स्क्रिप्ट बनाए, और जनाब स्क्रिप्ट बना के शाम को 7 बजे अपने पहुँचे स्टूडियो। अब स्टूडियो बहरहाल बहुत मुश्किल से वो भूल भुलैयों का मामला था, जैसे बहुत ही अजीब व गरीब गलियाँ घूम फिर के बड़ी मुश्किल से वहाँ पहुँचे वो। तो बरेली का कोई इलाका था, वहाँ से वो स्टूडियो उनका लोकेशन थी उसकी। बहरहाल वो पहुँच गए, स्टूडियो की बेल बजाई तो सामने से एक साहब आए, तो उनका हुलिया भी बता रहे थे कि अजीब व गरीब से हुलिया उनका। तो उन्होंने उनका नाम पूछा कि आप दिलीप साहब? कि नहीं जी मैं दिलीप हूँ, सुबह मेरी बात हुई थी आपसे। कि जी वही मुनफरिद अंदाज में हंसने के बाद उनको वेलकम किया, अंदर ले गए। अच्छा, अब जनाब अली थोड़ी सी गुफ्त शनीद हुई इनकी स्क्रिप्ट के बारे में कि भाई आप ठीक है, आप स्क्रिप्ट तैयार है आपका? जी बिल्कुल तैयार है। ठीक है, आप जितने भी आपके जो वॉइस
जो मैसेजेस लिखे हैं जो आपने रिकॉर्ड करने हैं वो आप एक दफ़ा देख लीजिए, मैं आपको ये सिस्टम ऑन कर देता हूँ और आप भी देख लीजिए। कहले मेरा सिस्टम ज़रा थोड़ा पुराने तर्ज का है और जनाब ये आजकल जो सिस्टम चल रहे हैं उनसे ज़रा थोड़ा मुख्तलिफ है, लेकिन बहरहाल आपका काम यहाँ से ऐसे तरीके से हो जाएगा, आप फ़िक्र मत कीजिए। ये भी खुश हो गए, चलो यार मुझे तो काम लेना है, मैंने कौन सा स्टूडियो ख़रीदना है। बहरहाल जनाब ये अपना इन्होंने थोड़ा रिवीजन वगैरह किया और जनाब स्टूडियो पे उन्होंने वो सब सेट करके उनको दे दिया। अब जनाब के लिए वो शुरू किया, उन्होंने स्टार्ट किया जैसे ही वो बातचीत करना, मुख्तलिफ डायलॉग्स थे जिसके शहर के मुतालिक, उसके कॉलेज लाइफ के मुतालिक, उसके स्कूल की लाइफ के मुतालिक बेशुमार उन्होंने जो भी छोटे छोटे स्क्रिप्ट लिखे थे वो उन्होंने डायलॉग्स की शक्ल में बनाए, बोले और रिकॉर्ड करते रहे साथ साथ। अलगर्ज़ ये कि 10-15 मिनट तक वो ये करते रहे। इस असना में वो इनको एहसास हुआ जैसे ना कुछ आवाज़ वगैरह माइक में सही नहीं आ रही, तो उन्होंने कहा कि साउंड दादा को, जो कि वो साहब थे जो मालिक थे यहाँ के, उनको कहा साउंड दादा ये जो कोई थोड़ा सा आवाज़ें आ रही हैं, कह रहे हैं आप थोड़ा सा तार को नीचे से हिलाइए, कोई ऐसी बात नहीं है, आप बिल्कुल बेफिक्र होकर दोबारा आप उसको कीजिए। उन्होंने तार वार हिलाया नीचे से हेडफोन का, तो सही हो गया। अब वो रिकॉर्ड करते करते जनाब काफ़ी रिकॉर्डिंग की, तो बीच में अचानक उनसे स्मेल सी आने लगी अजीब सी, जैसे इंसान जब जहाँ भी बैठता है उसके इर्द गिर्द की जो स्मेल होती है वो नेचुरली उसको आती है। तो इनको स्मेल आई जैसे कोई चीज़ जल रही है, बदबू आई इनको। तो कहने साउंड दादा मुझे ना कुछ अजीब सी स्मेल आ रही है, आपको नहीं आ रही? मतलब कहने किस चीज़ की स्मेल आ रही है? कहने ऐसी चीज़ कोई चीज़ जल रही है। तो साउंड दादा जनाब वो एकदम मतलब घबरा के ना बराबर कमरे में भागे। अब वहाँ जाके देखा कुछ भी नहीं। तो कहने हंसते हुए आए वापस, कहने नहीं जनाब कुछ भी नहीं, आप बेफिक्र होकर अपना काम कीजिए, यहाँ कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तो थोड़ी देर के बाद जनाब वो काफ़ी डायलॉग फिर उन्होंने जब रिकॉर्ड करना शुरू किया तो फिर उनको स्मेल आई। कहने दादा बहुत ज़्यादा आ रही है स्मेल, आप चेक कर लीजिए स्टूडियो के आगे पीछे की आग ना लगी है, खुदा ना खास्ता नुकसान हो जाए आपका। वो गया बाहर घूम फिर के छितर आया। इस असना में वो जो हमारे दिलीप साहब थे उनको एहसास हुआ जैसे मतलब हेडफोन में बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो रही है, तो वो फिर तार में हिला के गुजारा करते रहे और गर्मी का एहसास हुआ, ऐसे लगा जैसे इनका एसी बंद हो गया उस कमरे का। अब ये परेशान, गर्मी भी लग रही है इनको, ज़रा एसी बंद हो गया था, हफ्स हो गया था, बदबू भी आ रही थी, बड़ा अजीब वगैरह माहौल क्रिएट हो गया था इनसाइड का। तो वो घबरा के ना थोड़ा सा उठे वहाँ से, बंद करके सिस्टम बाहर निकले ताकि ताज़ा हवा खाएं और कुछ फ्रेश होके फिर वापस आए। अब जैसे ही ये बाहर निकले हैं तो चारों तरफ देखा तो कोई भी नहीं, बड़े परेशान। अब ये देख ही रहे थे चारों तरफ परेशान हो के, तो पीछे से किसी ने इनके कंधे पे हाथ रखा, एकदम चौंक के पलटे तो वो साउंड दादा खुद थे। कहने भी खैरियत, क्या हुआ, आप यहाँ कैसे? कहने ज़्यादा ऐसे गर्मी लग रही थी, एसी लग रहा ख़राब हो गया, तो आप ना मतलब कुछ देखें क्या क्या कर सकते हैं आप, एसी देख लीजिए ज़रा, बैठना मुश्किल हो रहा है इसमें। तो कहला अच्छा आप बैठे, 2 मिनट बैठे, इसको बिठाया, अपनी कुर्सी पे जाके 2 कुर्सी बराबर रखी हुई थी, एक कुर्सी पे जाके बैठ गया। तो पहले आपने कितने स्क्रिप्ट कर लिए हैं रिकॉर्ड? तो मुख्तलिफ़ किस्म के 2-4 सवाल उन्होंने किए। उठ के जैसे गए तो इनको एक हैरानगी का झटका लगा दिलीप साहब को कि जिस कुर्सी से वो उठे थे एसी ठीक करने के लिए जाने के लिए, वो तो साकित थी, लेकिन बराबर वाली कुर्सी जो सी ना वो एकदम हिलना शुरू हो गई, जैसे वहाँ से कोई और भी उठे हैं ये, जबकि वहाँ से नहीं उठे थे, बराबर वाली कुर्सी से उठे थे। तो ये इनके लिए ये और एक बात थी प्रैक्टिकली। तो उस वक्त उन्होंने कुछ नहीं कहा, वो वापस आए थोड़ी देर के बाद, कहने लो भाई एसी आपका ठीक हो गया, अब दिलीप साहब जाइए रिकॉर्ड कीजिए। कह रहे दादा मुझे एक बात समझ में नहीं आई, मैं कंफ्यूज हूँ। कह रहे दादा आप जब यहाँ से उठे थे, इस कुर्सी बैठे थे, यहाँ से जब उठे ये कुर्सी तो मूव नहीं कर रही थी उठने पे, लेकिन बराबर की कुर्सी मूव कर रही थी, इसकी क्या वजह है? तो हंसने लगे, कहने मैं इसी कुर्सी पे बैठा करता था ना, इसलिए कुर्सी हिल गई है। तो कहने बैठा करता था क्या मतलब? कहने यार दिलीप साहब टाइम ज़्यादा हो रहा है, देखे कितना टाइम गुजर गया, आप जल्दी से रिकॉर्डिंग कीजिए, आलतू फालतू बातों में क्यों ध्यान देते हैं आप? अच्छा अब उसको भी चूँकि जल्दी थी, रात काफ़ी हो रही थी, तो वो बहरहाल उठा होगी जानावेली, वो जाके अपना उसने दोबारा सैंपल वगैरह बनाने शुरू किए। बहरहाल
کافی ٹائم گزر گیا، اور جب زیادہ ٹائم گزر گیا تو یہ خود بھی بے چین، کہہ رہے دادا یہاں سے آٹو رکشہ وغیرہ تو مل جائے گا نا واپسی پہ؟ تو وہ مخصوص انداز میں ہنسے، کہ لیں آپ پریشان مت ہوئیے، میں آپ کو خود ڈراپ کر دوں گا، میرے پاس موٹر سائیکل ہے، آپ پریشان مت ہوئیے، سکون سے آپ کام کیجیے، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں میرے اسٹوڈیو میں ہوگا۔ تو جناب یعنی وہ بہرحال اپنا کرتے رہے ریکارڈ۔ تھوڑی دیر کے بعد ان کو پھر وہی جلنے کی بدبو کا احساس ہوا کہ نا دادا جلنے کی بدبو کیوں آ رہی؟ کہ نا دراصل نا یہاں پر یہ اس قسم کی بدبو وغیرہ آتی رہتی، شہر سے ہٹ کر ہے نا یہ علاقہ، تو اس قسم کی بدبو آتی رہتی ہے، مضافاتی علاقے ہیں، یہاں کوئی زیادہ انتظام نہیں ہے شہر جیسا، اس لیے نا جو بھی آتا ہے مطلب اپنا جو غلاظتیں ہوتی ہیں کچرا وچرا دائیں بائیں آگے شہر سے ہٹ کر باہر پھینک دیتا ہے، جلا دیتے ہیں وہاں، ہو سکتا ہے علاقے میں کوئی کہیں تھوڑا کچرا وچرا جلا اس کی بدبو آ رہی ہوگی آپ کو، آپ پریشان مت ہوئیے۔ اچھا، تو بہرحال جس نے پھٹافٹ کام نپٹایا، کم و بیش رات کو 1 بج گیا۔ اب یہ بڑے پریشان کہ یار گھر والے بھی انتظار کر رہے ہوں گے، کھانا بھی نہیں کھایا میں نے، جبکہ ساؤنڈ دادا بیچ میں جا کے کھانا کھا کے آ گئے تھے، تو اب چونکہ یہ بزی تھا مسلسل تو اس لیے کھانا نہیں کھا سکا۔ بہرحال یہ اٹھ کے جناب دادا کام تو ہو گیا، کہ لیں اچھا، وہی مخصوص انداز میں ہنسے کہ لیں اچھا ابھی مبارک ہو، آپ کا کام ہو گیا ہے، چلیے ٹھیک ہے پھر میں آپ کو ڈراپ کر دوں آپ کے گھر پر؟ جی جی بڑی مہربانی ہوگی دادا۔ دلیپ صاحب کو لیا انہوں نے جا کے، اب وہ جب اسٹوڈیو وغیرہ بند کیا اور جناب علی ان کو موٹر سائیکل پہ جب کک ماری تو وہ کافی مطلب اس کی آواز تھی موٹر سائیکل کی، وہ جب پیچھے بیٹھے دلیپ صاحب اور جو گاڑی انہوں نے چلائی بائک تو بڑی تیز چل رہی تھی، تو وہ ہنس کے مذاق میں کہنے لگے دادا ایک بات کہوں، آپ اتنے سلو ہیں لیکن آپ کی بائک بڑی فاسٹ ہے۔ خوب ہنسا وہ، کہ لیں ہاں ہاں آپ کہہ سکتے ہیں، میں نے بہت پیار سے رکھا اپنی موٹر سائیکل میں، پہلے بھی بہت خیال رکھتا تھا، میں ہی اس کو استعمال کیا کرتا تھا۔ اچھا وہ چونکہ دلیپ صاحب اپنے الجھنوں میں تھے، اپنے معاملات اس کے تھے، صبح ان کو وہ اسکرپٹ بھیجنا تھا جو انہوں نے ریکارڈ کیا، تو وہ ان چکروں میں نا ان کی باتوں میں کچھ ذہن دے بھی رہے تھے کچھ نہیں بھی دے رہے تھے، تو ان کی جو باتیں تھیں نا جلیبی کی طرح ویسی تھیں، ٹیڑھی میڑھی سی باتیں، الجھی باتیں تھیں، تو ان کی سمجھ میں نہیں آتا، وہ سمجھا کہ ان کا اسٹائل ہی ایسا ہے، تو ہمیں کیا، ہمیں تو اپنا کام نکلوانا ہے، ہم نے پیسے دیے کام کیا، دیٹس آل، بات ختم۔ تو اس طرح اس نے زیادہ دھیان نہیں دیا۔ اب جب یہ گھر بھی قریب پہنچ گئے تو کہہ رہے دادا بس یہیں روک دیجیے، میرا سامنے گھر ہے۔ دادا نے گاڑی روکی، بائک، اور یہ جناب اتر کے ان کا شکریہ وغیرہ ادا کیا، جانے لگے تو پیچھے سے دادا نے آواز دی کہ دلیپ صاحب کیا یہ آپ کا گھر ہے؟ کوئی ہنس کر مخصوص انداز میں، کہ لیں جی جی دادا یہ میرا ہی گھر ہے۔ کہ لیں اچھا بہت اچھا ہے، پیارا گھر ہے، میرا بھی ایسی گھر ہوا کرتا تھا۔ اب وہ دلیپ نے پھر ان کو دیکھا مشکوک نگاہوں سے کہ پتہ نہیں یہ اس قسم کی باتیں کیوں کر رہے ہیں عجیب و غریب سی، جو مجھے پلے نہیں پڑ رہی۔ تو بہرحال وہ اپنے اس نے بولا کہ یار جلدی سے جان چھوڑا اس سے، اپنا کام کرنا، چونکہ مجھے وہ اس کی زیادہ ٹینشن تھی ان کو، تو اس لیے زیادہ توجہ نہیں دے رہے تھے ان کی باتوں پر۔ اچھا بھائی ٹھیک ہے، مجھے اجازت ہے آپ کو؟ ہاں بالکل جائیے۔ انہوں نے زیادہ ٹھیک ہے سلام دعا کر کے فارغ کیے چلے گئے۔ اب یہ چلے گئے، دروازہ بند کیا، جیسے دروازہ بند کر کے اندر آنے لگے تو ڈور بیل بجی فوراً ہی۔ اب یہ پریشان کہ ڈور بیل اس وقت رات کے تقریباً 1:30-2 بج رہا ہے، اس وقت کون آ گیا؟ اب انہوں نے جب کی ہول سے جب جھانک کے دیکھا تو جناب علی وہ باہر وہی ساؤنڈ دادا کھڑے ہوئے تھے اور مسکرا رہے تھے۔ ابھی حیران ہو کہ یار یہ ابھی تو گئے تھے، کیا ہوا؟ واپس آ گئے؟ خیریت؟ انہوں نے دروازہ کھولا، سامنے تو وہ یہ مخصوص ہنسی کے ساتھ بولے، پھر انہوں نے پرس نکال کے دیا، کہ لیں یہ آپ کا پرس دلیپ صاحب گر گیا تھا، تو میں نے سوچا یہ آپ کو پریشانی ہوگی، صبح تک وہ اٹھا کے نہیں رہے، میں خود ہی دے دوں۔ تو وہ بڑا حیران ہوا کہ یہ پرس، بہرحال اس نے پرس لیا، شکریہ ادا کیا اور اپنا دروازہ بند کیا اور اندر آ گیا۔ اب جناب علی اس نے پہلے آواز سنی، بائک بہت دور چلی گئی نہیں، جب کافی دور سمجھ گیا کہ ہاں بھی وہ اپنے گھر چلے گئے یا اسٹوڈیو میں چلے گئے، اینی وے۔ اب جناب علی وہ اپنے گھر پہ اپنا جلدی جو بھی اس نے فریش ہوا، کھانا وانا کھایا، تقریباً ٹائم بہت ہو رہا تھا، اس نے بولا کہ یار میں صبح یہ کام کر کے بقیہ میں انشاءاللہ اس کو روانہ کر دوں گا، میل وغیرہ کر دوں گا تاکہ ان کا کام میرا پورا ہو جائے کم از کم۔ پورا دن تقریباً کا یہ بڑی مصروفیت میں گزرا تھا اور تھک بھی گیا تھا وہ۔ اب جناب دلیپ صاحب اپنا سو گئے۔ اب صبح جب آنکھ کھلی تو وہ فریش تھے کافی، انہوں نے فٹافٹ ناشتے سے فارغ ہو گئے، سب سے پہلے نا وہ
اور جو ساؤنڈز وغیرہ سیمپلز وغیرہ تھے وہ انہوں نے سننے کے بعد جناب ان کو ریکارڈ کیا، ریکارڈ کر کے انہوں نے میل کر دیا، انہوں نے سی ڈی ریکارڈ کر کے بھیج دی۔ اب انہوں نے میل کر دی، اس کے بعد کم و بیش 1 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹے کے بعد اسٹوڈیو سے کال آ رہی ہے۔ اسٹوڈیو سے جب کال آئی تو وہاں سے ایک صاحب بولے کہ بھئی یہ کیا ہے، آپ نے ہمیں کیا بھیجا ہے، دلیپ صاحب یہ کیا بھیجا آپ نے؟ تو کہنے جی سر کیا مطلب، میں سمجھا نہیں آپ کی بات۔ میں نے تو اچھا، اس نے جب ان کو میل کیا تھا تو اس نے ایک میسیج اس پہ موبائل پہ بھیج دیا کہ میں نے مطلب آپ کو یہ بھیج دیا ہے مواد، آپ ذرا چیک کر لیجیے۔ تو اس چیک کرنے کے عوض جب ان کی باتیں ان کو سننے کو ملی کہ کہنا آپ نے دیکھ لیا، چیک کر لیا؟ کہ نہیں چیک کیا تھا، ابھی تو ہم آپ سے بات کر رہے ہیں، یا آپ خود تو چیک کیجیے پہلے، آپ نے کیا بھیجا، آپ نے سنا یہ کیا ہے یہ؟ کہ سر میں نے چیک کر کے بھیجا۔ کہ پھر سنیے، آپ اس کو یا تو دوبارہ ریکارڈ کیجیے یا اس کو صحیح کر کے بھیجیے۔ انہوں نے بہر روکے انداز میں کہا اور بند کر دیا فون۔ ابھی بیچارے انہوں نے دوبارہ جو بھی ان کو مواد واپس آیا انہوں نے وہ سنا۔ ابھی ہکا بکا پریشان، ٹینشن میں آ گئے، فل ٹینشن میں، کیونکہ انہوں نے تو ریکارڈ کیا تھا اور ریکارڈ کرنے کو چیک کیا تھا، بالکل صحیح تھا، لیکن وہاں جا کے کیا ہوا، واپس جب آیا تو وہ جب اس نے چیک کیا تو پتہ لگا ان کے وائس ریکارڈنگ کے ساتھ ساتھ کسی اور کی بھی ریکارڈنگ چلتی رہی، یعنی جو ڈائلاگ وہ کہہ رہے تھے وہی ڈائلاگ کوئی اور صاحب بھی کہہ رہے تھے، اور وہ آواز تھی ساؤنڈ دادا کی۔ اب ان کو تو کاٹے خون نہیں، اب یہ کہنے لگے یار میں نے تو اتنی محنت کی، اب کیا کروں؟ اب یہ فٹافٹ انہوں نے وہ فون اٹھایا، ساؤنڈ دادا کے یہاں فون کیا۔ اب جناب جب انہوں نے فون ملایا تو وہاں سے ریکارڈنگ کی آواز آ رہی تھی کہ دس نمبر ہیز ناٹ ایگزسٹڈ۔ اب یہ پریشان کہ یار یہ تو ریکارڈنگ اس ٹائپ کی جو آواز آ رہی ہے، یہ تو ایسا لگتا ہے جیسے مدتوں سے فون بند ہے، تبھی یہ آتا ہے ریکارڈ۔ جب کوئی فون استعمال میں نہیں آتا وہ تو پھر یہ نمبر بند کر دیا جاتا ہے اور پھر یہ ریکارڈ لگا دیا جاتا ہے۔ بہرحال پریشان ہو گئے، جب نمبر نہیں ملا تو یہ اٹھے اور فٹافٹ اور ٹرانسپورٹیشن کا وہاں پہنچے، ہکا بکا پریشان اچھا وہ جو وہاں پہنچے فرسٹ ٹائم تو ذرا پریشانی میں تھے، تو اب سیکنڈ ٹائم گئے تو بہت زیادہ الجھے ہوئے تھے، وہ دماغ میں وہ جو علاقہ تھا نا وہ اسی کے ارد گرد گھوم رہے تھے، لیکن وہ ان کو اسٹوڈیو نہیں مل رہا تھا، بے انتہا پریشان ہوئے۔ تو ایک صاحب سے انہوں نے جو شکل سے معقول لگ رہے تھے ان کو، ان سے پوچھا کہ جناب یہاں پر ایک اس نام کا اسٹوڈیو تھا، وہ میں نے یہاں پر دیکھا ہے، کل میں آیا تھا یہاں پر۔ تو اس کی بات سن کے اس بندے نے بڑے غور سے اس کو سر سے پیر تک دیکھا دلیپ کو۔ کہلے آپ کب آئے تھے اسٹوڈیو؟ کہلے کل آیا تھا میں یہاں پر۔ کہلے آپ کو کنفرم میں آپ کل آئے تھے یہاں پر اسٹوڈیو تھا؟ کہلے جناب میں نے یہاں پر کام کیا اسٹوڈیو پہ، میں ریکارڈ کر کے لے گیا، تھوڑا پرابلم آ گیا ریکارڈنگ میں تو اس لیے میں واپس آیا ہوں دوبارہ۔ کہلے حیرت کی بات ہے یار۔ کہلے اس میں حیرت کی کیا بات ہے جناب؟ کہلے حضور یہ تو اسٹوڈیو کم از کم 25 سال پہلے اس کے مالک سمیت جل گیا تھا۔ کہلے کیا مطلب؟ کہلے وہ مالک اسی اسٹوڈیو میں رہتا تھا اور بڑا پیار تھا اس کو اپنے اسٹوڈیو سے، اور جناب وہ کہیں آنا جانا اس کا نہیں ہوتا، اسٹوڈیو میں رہتا تھا، اسٹوڈیو میں سارا کچھ تھا اس کا۔ تو ایک دن وہ اچانک کسی وجہ سے وہ کچھ ناگہانی وجوہات کی بنا پر اسٹوڈیو جل گیا اور وہ مالک بھی اسی میں جل کے خاک ہو گئے دونوں۔ اب اس کے رونگٹے کھڑے، کہنے ہاں، کیونکہ اس کے وہم و گمان میں تھا، ابھی سوچ میں پڑ گیا کہ یار یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ کل جو میں نے یہاں آگے کیا وہ جھوٹ تھا سب۔ اب وہ پریشان کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب اسی ٹینشن میں وہ سوچ میں پڑ گیا مجھے کیا کرنا چاہیے، میرا کام تو رک گیا، میں کیا کروں؟ اس کے ذہن میں ایک بات آئی، وہ فوراً سچویشن کو ذہن میں رکھے جناب وہ پورا اپنا وہ جو بھی جو حساب کتاب ساتھ لے کے آیا تھا ریکارڈنگ کے لیے میٹیریل وغیرہ، وہ لے کے ریڈیو اسٹوڈیو چلا گیا جہاں سے اس کو آفر آئی تھی۔ وہاں پر جا کے جو ان سے ملاقات ہوئی، بڑے شریف آدمی تھے، ان سے بات چیت کہ جناب ایسے ایسے باتیں میں کل گیا تھا یوں اور ایسے ایسے آج وہاں سے یہ معاملہ ہوا، آپ کی طرف سے بتایا گیا کہ یہ صحیح نہیں ہے، میں دوبارہ وہاں گیا تو مجھے ساری سچویشن انہوں نے بتائی کہ وہ ایسے ایسے، وہ بڑے حیران ہوئے اس کی پوری کہانی سن کے۔ کہہ رہے جناب آپ صحیح کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے ہاں بھائی آپ کے ساتھ میٹیریل جو ہے، تو کہنا ہاں یہ ریکارڈنگ یہ تو ظاہر کر رہی ہے کہ یہ پرانے انسٹرومنٹ سے ریکارڈنگ کی گئی ہے، جدید انسٹرومنٹس وغیرہ اس میں استعمال نہیں کیے گئے۔ ہاں یہ مجھے احساس ہو رہا ہے اس چیز کا۔ کہہ رہے بس
تو कह ले आपके साथ तो ज़्यादती, आपका तो पैसा भी लगा ठीक ठाक। कह सर मेरा पैसा भी लगा, बड़ी मेहनत मैंने की, रात को 1-2 बजे तक मैं वहाँ लगा रहा हूँ काम में, और जिसका रिज़ल्ट ही आया, मुझे बेइंतहा अफ़सोस हुआ। कह रहे चलो इंसानी हमदर्दी के तहत मैं आपको अपना स्टूडियो इस्तेमाल करने की इजाज़त देता हूँ, आप यहीं से रिकॉर्डिंग कर लीजिए। वो बड़ा खुश बेचारा, उसने शुक्रिया अदा किया जनाब, रिकॉर्डिंग की और रिकॉर्डिंग करके उसने दिया। उसने सब वॉइस मैसेज वगैरह उसकी जो भी रिकॉर्डिंग मैसेज थे सुने, उसके डायलॉग अंदाज़ ये वो सब सुना, उसी वक्त उसको ओके कर दिया। चलिए ठीक है जनाब, कल से आपकी जॉब है यहाँ पर। बड़ा खुश घर आया, उसने घर वालों को खबर सुनाई, बड़े खुश घर वाले सारे। तो जनाब उसका जो बचपन से ख्वाब था कि लखनऊ में मुझे आरजे बनना चाहता हूँ मैं, और बन गया। बहरहाल कहने का मतलब ये कि जब इंसान लगातार मेहनत करता है, कोई टारगेट उसके जहन में क्लियर होना चाहिए, और उस टारगेट पे वो मुसलसल पे दर पे मेहनत करता रहे। मुसलसल मेहनत करना ज़रूरी है, डामाडोल नहीं होना चाहिए उसको अपने काम के दौरान। जब वो मुसलसल मेहनत की उसमें, तो जनाब उसको उसका रिज़ल्ट मिला, बड़ा खुश हुआ। बहरहाल अब वो कुछ अर्सा गुजर गया उसको आरजे बने हुए, बड़ा ज़बरदस्त पॉपुलर आरजे का मुकाम उसने फौरी तौर पे चंद महीने में ही हासिल कर लिया। एक दिन वो रिकॉर्डिंग कर रहा था, सुबह जाके बैठा रिकॉर्डिंग के लिए। तो वो मतलब आरजे का काम होता है, वो जनाब लोगों से इंटरव्यूज़ करता है, लोग कॉल करते हैं उसको जनाब, और फिर वो जो भी मामलात होते हैं, सवाल जवाब किए जाते हैं। तो इसने क्या किया, पहला जो सवाल करना था, कहना जनाब दिलीप आरजे आपके सामने सवाल रखता है, पहली कॉल किसकी है? जी, जवाब दीजिएगा, आप कौन साहब हैं? तो वहाँ से थोड़ी देर खामोशी के बाद एक मखसूस हंसी की आवाज़ आई। वहाँ से एक सवाल किया गया कि जनाब काफ़ी दिन से आप स्टूडियो नहीं आए कोई भी काम लेकर। तो वो एकदम चौंका, स्टाइल, हंसना, ये वो सारा वही साउंड आ लगा। एकदम उसने फ़ौरन नंबर देखा दिलीप ने कि ये किस नंबर से कॉल की गई है। वो सारा वो प्रोग्राम भूल गया। उसने नंबर देखा तो वो साउंड आ लगी नंबर, फ़ौरन उसने वो नंबर से मैच किया, नंबर वही। उसने फ़ौरन कॉल बैक किया, लेकिन वही मैसेज आ रहा था जो पुराना, दिस नंबर डज़ नॉट एग्जिस्ट। ये काफ़ी देर तक चलता रहा। इसके दिमाग में शाएँ परेशान। बहरहाल ये जब काफ़ी देर गौर व फ़िक्र करता रहा, तो इसका दिमाग काम करना बंद कर गया कि यार ये क्या है, वो चीज़ समझने से कासिर था वो। तो कुदरत दरअसल जब काम आपके जो बनने होते हैं वो किसी न किसी तरीके से करवा देती है। अगरचे उसके पास बजट नहीं था इतना कि वो किसी अच्छे बहुत अच्छे स्टूडियो में जाके अपना रिकॉर्ड करता, मैं जो भी उसका मटेरियल था, तो बस उसको कुदरत ने एक स्टूडियो दे दिया जिसका कोई वजूद नहीं था, जो 25 साल पहले जल गया था। तो बहरहाल उसने बड़ी देर गौर व फ़िक्र की, तो बहरहाल उसने खुदा का शुक्र अदा किया कि मेरा काम बहरहाल हो गया। अगर इस दुनिया में इस वक्त किसी से बात करता हूँ कि जनाब मेरे साथ ये हुआ है, तो मेरी किसी भी बात पर कोई यकीन नहीं करे, चुनांचे उसने कभी भी किसी से ज़िक्र ही नहीं किया। उसका काम हो गया, उसने बस खुदा का शुक्र अदा किया, अपना कंटिन्यू रखा। तो ये जनाब मेरी इससे एक सबक हमें मिलता है कि आप मुसलसल मेहनत कीजिए और रिज़ल्ट बहरहाल इंशाअल्लाह अच्छा ही होगा। तो नेक नियति शर्त है। मैं अपने तमाम नए व्यूवर्स से दरख्वास्त करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को लाइक कीजिए। उसके आप बीती वगैरह जो उनके ज़हन में है तो लिख कर मुझे मेल कर दीजिए, फिर मैं जितनी जल्दी मुमकिन हो सका मैं आपके जो भी मैसेजेस हैं, जो भी आपकी आप बीती हैं, वाक़यात हैं, वो जल्द अज़ जल्द सुनाने की कोशिश करूँगा। इसके साथ ही आप प्रोफ़ेसर शमशेर हुसैन को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम।